सूरत बदल जाएगी, कहा नहीं सूरत भी नहीं बदलेगी, सूरत भी वही रहेगी, लेकिन इंसान बदलता है, किरदार बदलता है। जब इंसान की शादी होती है, जैसे ही दूल्हा बनता है, एक मंजिल तक पहुंचाना, जब दूल्हा बनता है तो ताल्लुक क्या होता है कि फला साहब का बेटा है, फला साहब का पोता है, फला साहब का नवासा है। जब किसी की ड्योढ़ी पे पहुंचता है बारात लेके और पहुंचने के बाद तो ताल्लुक का तरीका बदल जाता है। ये दूल्हा के बाप है, ये दूल्हा के दादा है, ये दूल्हा के दादा है। क्या ताल्लुक का तरीका था? कहा ये दूल्हा जो है फला साहब का बेटा है, फला साहब का नवासा है, फला साहब का पोता है। ताल्लुक बदला। जैसे ही बारात गई और जाने के बाद कहा अब ताल्लुक होगा बेटे के जरिए से। कहा ये दूल्हा के बाप है, ये दूल्हा के नाना है, ये दूल्हा के पोते हैं, का दूल्हा के नवासे हैं। तो ताल्लुक का तरीका बदला। जब तक इमाम हुसैन मदीने में थे, अली के बेटे थे, अबू तालिब के पोते थे, रसूल के नवासे थे, जब तक इमाम हुसैन मदीने में थे, अली के बेटे हैं, अबू तालिब अलैहिस्सलाम के पोते हैं और रसूल के नवासे हैं, करबला में पहुंचे तो तरीका बदल गया। अब अली हुसैन के बाबा है, अबू तालिब हुसैन के दादा है, रसूल हुसैन के नाना है। ये तरीका क्यों बदला? क्या तुम्हें मालूम नहीं है? क्या पहचान का तरीका यूं होगा? क्या बेटे के जरिए से ताल्लुक हुआ था? पहले तो हुआ ताल्लुक की बात के जरिए से, फला साहब का बेटा है। इमाम हुसैन का जब ताल्लुक हुआ, क्या ये अली के बेटे हैं, अबू तालिब के पोते हैं, रसूल के नवासे। जब हुसैन करबला पहुंचे अब तरीका बदल गया। क्या अली हुसैन के बाबा है, अबू तालिब हुसैन के दादा है, रसूल हुसैन के नाना है। एक सलमान पढ़े बर बदली, तरीका बदला। पहले बेटे के जरिए से, पहले बाप के जरिए से बेटे का ताल्लुक हुआ। जब दूल्हा बन के आया तो दूल्हे के जरिए से, बेटे के जरिए से बाप का ताल्लुक हुआ। जब तक नबी का नवासा इमाम हुसैन मदीने में थे तो बाप के जरिए से ताल्लुक हुआ कि फला के बेटे हैं, फला के पोते, फला के नवासे। इमाम हुसैन करबला है तो तरीका बदल गया। अब अली हुसैन के बाबा है, अबू तालिब हुसैन के दादा है, रसूल हुसैन के नाना। ये तरीका बदला। एक राहिब जो या मुबाले के मैदान में जब पंजतन चले हैं तो एक राहिब था, रसूल की खिदमत में आके अर्ज करता, या रसूल अल्लाह मेरे पास दौलत बहुत है, हर चीज है, लेकिन औलाद नहीं है, एक औलाद भी नहीं है और चाहता हूं कि कोई एक औलाद हो जाए। तो रसूल ने कहा तुम्हारी किस्मत में एक औलाद भी नहीं है, ना खुदा की तरफ से है, ये पहचान का ताल्लुक का तरीका बदला है। कहा एक भी औलाद नहीं है, दौलत है, सब चीज है उसके पास, लेकिन औलाद नहीं है। तो उसने देखा, कहा जो ये गोद में बच्चा बैठा है इससे कहिए कि इल्तिजा कर दे। जब बच्चे से कहा वो बच्चा कौन है? कहा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नबी की गोद में बैठे हुए। बेटे अपने नाना से कह दे कि कोई औलाद मेरे हक में हो जाए, एक बेटा हो जाए। नाना इधर कह रहे हैं, देखिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ताल्लुक हो रहा नाना के जरिए से और नाना का ताल्लुक हो रहा है नवासे के जरिए से। इधर बतलाना चाहते हैं, नबी कह रहे हैं तुम्हारी किस्मत में एक औलाद भी नहीं। इमाम हुसैन ने कहा तुम्हें एक औलाद दी, इमाम हुसैन ने कहा तुम्हें एक औलाद दी। नबी उधर कह रहे हैं तुम्हारी किस्मत में एक औलाद भी नहीं। इधर इमाम हुसैन ने राहिब को 2 औलादें दे दी। इधर नबी ने कहा तुम्हारी किस्मत में एक औलाद भी नहीं। इधर इमाम हुसैन ने राहिब को 3 बेटे दिए। इधर नबी ने कहा तुम्हारी किस्मत में एक औलाद भी नहीं। इमाम हुसैन देते रहे, कहा तुम्हें 4 बेटे दिए, तुम्हें 5 बेटे दिए, तुम्हें 6 बेटे दिए। नबी कह रहे तुम्हारी किस्मत में एक औलाद भी नहीं है। इमाम हुसैन अता करते जा रहे, यहाँ तक के 7 बेटे दिए। अगर ये राहिब नहीं कहता बस, तो ये तारीखी जुमला आपके खिदमत में पेश कर रहा हूं। राहिब ने कहा मौला बस। इधर हुसैन देते रहे, नबी कह रहे तुम्हारी किस्मत में एक औलाद नहीं, लेकिन नवासा दे के बतला रहा कि देखो नाना का ताल्लुक हो रहा है, लेकिन नवासा दे रहा है। और बतलाया देखो कि औलाद आदम एक तरफ, औलाद हुसैन एक तरफ। अगर राहिब बस न कहता तो कयामत तक के औलाद हुसैन उसे अता करते रहते। अल्लाह का नबी कह रहा तुम्हारी किस्मत में एक औलाद नहीं।
امام حسین کہہ رہے تمہیں ایک بیٹا عطا کیا، 2 بیٹے دیے. نبی کہہ رہا ہے کہ تمہاری قسمت میں ایک اولاد نہیں، میں نے تمہیں 7 بیٹیاں عطا کر دی. راہب اگر بس نہیں کہتے تو قیامت تک کی اولاد ہوئے عطا کرتے رہتے. اولاد آدم ایک طرف، اولاد حسین ایک طرف. جب نبی کے نواسے کی ولادت ہوئی، جیسی ہی ولادت ہوئی تو آسمان سے فرشتے چلے کہ چلو نبی کو مبارکباد دینے کے لیے. تو سب فرشتے چلنا شروع ہوئے. ایک مرتبہ جیسے فرشتہ جس نے غرور کیا تھا، تکبر کیا تھا، تو اللہ نے بالوں پر چھین لیا. پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا نبی کے گھر میں ایک نواسا آیا ہے، مبارکباد دینے کے لیے جا رہے ہیں. کہا مجھے بھی ساتھ لیتے چلو. اب جب ساتھ لے کر گئے، مبارکباد پیش کی، نبی کی نگاہ پڑی. کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ وہ فرشتہ ہے جس نے تکبر کیا تھا، غرور کیا تھا، تو اللہ نے اس کے بالوں پر چھین لیے. یہ بھی التجا کر رہا تھا کہ مجھے بھی ساتھ لے چلیے. جہاں نبی کا نواسا آیا ہے تو ساتھ لے کر گئے. اب اس کو چاہیے تھا بالوں پر، تبھی وہ پرواز کر سکتا تھا. تو نبی نے یہ نہیں کہا کہ امام حسین سے مس کرو، نبی نے یہ کہا کہ امام حسین کے گہوارے سے مس کرو. واہ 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 واہ. جب گہوارے سے مس کیا تو اسے بالوں پر مل گئے. جیسے ہی بالوں پر ملے پھر پرواز کیا اس نے. من مسلم کا صلی اللہ محمد وآل محمد. امام حسین سے مس کرنے کو نہیں کہا، نبی نے کہا کہ امام حسین کے گہوارے سے مس کرو. بالوں پر ملے، لیجئے یہ آسمان میں اڑا، فرشتوں کے ساتھ چلا. پھر تکبر کرنے لگا، من مثلی مجھ جیسا کون ہے، من مثلی مجھ جیسا کون ہے. فرشتوں میں کہہ رہا ہے کہ من مثلی مجھ جیسا کون ہے. اگر میں آپ سے کہوں کہ من مثلی مجھ جیسا کون ہے تو آپ کہیں گے مولانا آپ تکبر کر رہے ہیں، آپ غرور کر رہے ہیں. فرشتہ بھی جب آسمان کو پرواز کیا تو ایک کہنے لگا من مثلی مجھ جیسا کون ہے، من مثلی مجھ جیسا کون ہے. تو ایک فرشتے نے بولا کہ ابھی اللہ نے بالوں پر تیرے چھینے تھے جب واہ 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 واہ. تو اس نے جواب دیا کہ جو اللہ نے دیے تھے وہ اللہ نے لے لیا، جسے حسین عطا کرتے ہیں حسین لیتے نہیں. واہ واہ واہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. حسینیت، حسینیت، حسینیت. نعرہ حیدری، حیدری. بآواز بلند نعرہ صلوات. صلی اللہ محمد وآل محمد. من مثلی مجھ جیسا کون؟ اللہ سے غرور کیا، اللہ نے بالوں پر لے لیے. پھر آسمان میں پرواز ہوا، کہنے لگا من مثلی مجھ جیسا کون ہے. تو ایک فرشتے نے بولا کہ ابھی تیرے بالوں پر چھنے تھے، پھر غرور کر رہا، پھر تکبر کر رہا. یہ تکبر نہیں، یہ تعارف حسین ہے. یہ حسین کا تعارف کروایا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے کہ دیکھو راہب کو ساتھ دے کے، 7 بیٹے دے کے بتلایا کہ حسین اگر راہب بس نہیں کہتے تو قیامت تک کے حسین بیٹے عطا کرتے. ادھر اللہ نے پھر اس کے بالوں پر چھینے تو امام حسین نے عطا کیے. پھر اس نے تکبر کیا، فرشتے نے کہا ابھی تیرے بالوں پر چھینے تھے تو اس نے کہا سنو اللہ نے جو دیے تو بالوں پر لے لیے. جسے حسین عطا کرتے ہیں حسین لیتے نہیں ہے. جو چیز اگر حسین عطا کر دے وہ آپ سے لیتے نہیں ہے. آپ کو کیا کیا چیز عطا کی ہے؟ آزاداری عطا کی آپ کو، تعزیہ داری آپ کو بنایا، یہ امام حسین کا صدقہ ہے. ماتم داری یہ آپ کو بنایا، نوحہ خانی یہ آپ کو بنایا، یہ نمازی یہ آپ کو بنایا، یہ حسین کا صدقہ ہے. اگر جو چاہتا ہے کہ ہمیں زندگی بھر موت نہ آئے تو ایک حدیث سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من ماتا ولم یارب امام زمانہ ماتتا میتتن جاہلیہ. جو انسان چاہتا ہے کہ زمانے کے امام سے پہچانے بغیر مر جائے تو اس کی موت جاہلیت کی ہوتی. پھر ایک حدیث فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم. من ماتا ولم یارب امام زمانہ. یہ جو امام زمانہ کو اگر نہیں پہچانا اور وہ انسان مر گیا تو اس کی موت جاہلیت کی ہوگی، جاہلیت کی ہوگی. نبی نے فرمایا کہ جو اہل بیت کی محبت میں مرتا ہے وہ شہید مرتا ہے،
من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، جو اہل بیت کی محبت میں مر جائے وہ شہید مرتا ہے۔ اب ذرا غور سے سنیے گا، جس کو چاہیے کہ اگر اہل بیت کی محبت میں مرا تو وہ شہید ہے، اور شہید ہوتا ہے زندہ، اللہ کی طرف سے رزق پاتا ہے، شہید زندہ ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے رزق پاتا ہے۔ تو نبی کی حدیث نے بتلا دیا کہ جو مرے گا اہل بیت کی محبت میں وہ زندہ سمجھا جائے گا، اسے زندہ ماننا۔ اسی لیے تو ہم قبر میں جب مردے کو اتارتے ہیں اور ہلا ہلا کے کہتے ہیں اسماعیل سن اور سمجھ، سن اور سمجھ، سن اور سمجھ۔ اس کا مطلب جب قبروں میں ہم ہلاتے مردے کو اور جہیں کہتے ہیں اسماعیل اور سنتا بھی ہے اور سمجھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے اور سمجھتا بھی ہے۔ اگر لوگ کہتے ہیں اگر مر گیا تو یہ سن کیسے رہا ہے، یہ سمجھ کیسے رہا؟ کیا تمہیں معلوم نہیں نبی کی حدیث کب من ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدا، جو اہل بیت کی محبت میں مرتا وہ شہید مرتا ہے۔ اب اس کا مطلب شہید زندہ ہے، جو زندہ ہے وہ سنے گا اسماعیل سن اور سمجھ، سنتا بھی ہے اور سمجھتا بھی ہے۔ سلام پڑے گا جو موت سے گھبراتا ہے کہ ہمیں کبھی موت نہ آئے، چاہتا ہے کہ زندگی میں میں مروں نہیں زندہ رہوں، اسے چاہیے کہ نام حسین پہ مر جائے، اسے چاہیے کہ نام حسین پہ مر جائے، زندگی بھر زندہ رہیں گے۔ نبی کی حدیث ہے اگر عمل آپ کریں گے تو عزیزان گرامی تعارف کا طریقہ یہی ہوا، کوئی چیز اگر دنیا میں آئی ہے تو اس کا تعارف ہوگا، پہلے تو بیٹے کے ذریعے سے تعارف نہیں ہوگا، باپ کے ذریعے سے ہوگا کہ فلاں کا بیٹا ہے، پھر اس کے بعد بیٹے کے ذریعے سے باپ کا تعارف ہوگا۔ طریقہ حسین نے بتایا، تو عزیزان گرامی راہب کو 7 بیٹے دے دیے، فطرس کو بالوں پر عطا کر دیا۔ اب ذرا سوچئے جو فطرس کو آسمان کا فرشتے کو بالوں پر حسین عطا کر دیا، یوں کہو جو جنت کے فرشتے ہیں، آسمانوں کے فرشتے ہیں، زمین والے انہیں عطا کر رہے ہیں۔ یہ وہ کون فرشتے ہیں کہ بی بی کے در پہ آتے تھے، بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے در پہ کہا کون بی بی کون فاطمہ؟ کہا نبی جس کے احترام میں اٹھتے تھے وہ فاطمہ، جس کے استقبال کے لیے نبی کھڑے ہوتے تھے وہ فاطمہ، جس کے لیے آسمان سے فرشتہ جھولا جھلانے کے لیے آتے تھے وہ فاطمہ، جس کے لیے چکی چلانے کے لیے جبرائیل آتے تھے وہ فاطمہ، جس کے احترام میں نبی پڑھتے تھے وہ فاطمہ، جس کے لیے در پہ آ کے سلام کرتے تھے یا اہل بیت نبوہ، اے اہل بیت نبوہ آپ پر ہمارا سلام۔ اب ذرا سوچئے جب ہمارے نبی نماز پڑھنے کے لیے نکلتے تھے صبح کے وقت تو پہلے آتے تھے شہزادے کونین کے در پہ یا اہل بیت نبوہ، اے اہل بیت نبوہ آپ پر ہمارا سلام، پھر نبی نماز پڑھانے کے لیے جاتے تھے۔ یوں کہوں کہ نبی کی نماز ہی نہیں اگر فاطمہ کو سلام نہ کرے، نبی کی نماز نہیں ہوتی اگر فاطمہ کو سلام نہ کرے، تو یہ امت کی نماز کیسے ہوگی اگر امت رسول کو سلام نہ کرے؟ صلوات پڑھے پر محمد والے ایک راستے سے امام حسن اور حسین گزر گئے، ایک ضعیف شخص بیٹھا ہوا وضو کر رہا تھا اور وضو وہ غلط کر رہا تھا، تو امام حسن اور حسین پوچھے اے بزرگ شخص ہم دونوں بھائی وضو کرتے ہیں اور آپ بتائیے کہ کس کا وضو صحیح ہے؟ ہم لوگ ہوتے کوئی اگر غلط وضو کر رہا تو ترنت ہی ٹوک دیتے بھیا وضو غلط ہے آپ کا۔ اور سے سنیے گا اگر کوئی وضو کر رہا ہوتا اور غلط طریقے سے کر رہا ہوتا تو ہم لوگ ٹوک دیتے، پیغام نہیں دیتے، ٹوک دیتے۔ اب دونوں بچے آئے، کہا بزرگ شخص ہم دونوں بھائی وضو کرتے ہیں اور آپ بتاؤ ہم دونوں کا کس کا صحیح ہے؟ دونوں بھائی بیٹھے وضو کرنا شروع کر دیا اور شروع کرنے کے بعد جب وضو کر لیا تو کہا بتاؤ کس کا وضو صحیح ہے؟ تو اس نے اصرار کیا کہ میں ہی غلطی پہ تھا، میں ہی غلطی پہ تھا۔
चाहते तो बच्चे कह देते बुजुर्ग तू वजू कर रहा है, तेरा वजू गलत है, लेकिन करके बतलाया, एक पैगाम दिया कि देखो इमाम और मासूम का तरीका अलग है। पहले जो अमल करता है उसे रोकते नहीं है, उसे टोकते नहीं है, उस अमल को करके बताते हैं। हम वो इंसान है कि हम पहले टोकते हैं बाद में बताते हैं। हम पहले टोक देते हैं फिर बताते हैं कि नहीं ऐसे करिए, लेकिन मासूम ने पैगाम दिया है। अब वजू सही हो गया तो नमाज सही, वजू गलत नमाज गलत। नमाज के ऊपर सारा दारो मदार है। हज, ज़कात, खुम्स, जिहाद, जितनी चीज है सब नमाज। अगर नमाज कबूल हुई और सुनिए, अगर नमाज कबूल हो गई तो सारे दारो जितने अमाल है सब कबूल। नमाज रद्द, सारे अमाल रद्द हुए ना, सारे अमाल रद्द हो गए। यानी दारो मदार जितना रखा गया वो नमाज ही पे रखा गया। इसका मतलब नमाज बुलंद है, नमाज की बहुत इज्जत है। ये नमाज को मेराज में पहुंचा दिया है। मेराज की बुलंदी पे और मेराज पे ये नमाज पहुंची है। नमाज की अपना न समझिए। जब एक छोटा नन्हा शहजादा नबी के पुष्प पर सवार हुआ, जिब्राइल ने फौरन अल्लाह का हुक्म सुन के पहुंचे, मेरे नबी सजदे से सर न उठाना जब तक हुसैन अपनी मर्जी से उतर जाए। ये अजमत है नमाज की। नमाज की हालत में नबी के पीछे असहाब और आज के नबी पढ़ा रहे, और असहाब का हालत ये था कि उठ उठ के हुसैन को देखते थे, फिर सजदे में जाते थे, हुसैन फिर सजदा, हुसैन फिर सजदा। यानी अगर नमाज में हुसैन का नाम आए तो नमाज बातिल नहीं होती है। अगर नमाज आपकी बातिल है तो जो सहाबा नबी के पीछे पढ़ लेते फिर उनकी बातिल है। वो सजदे से उठते थे और हुसैन की ज़ियारत करते थे। यूं कहूँ जो नबी के सहाबा थे इमामत की ज़ियारत करके खुदा की इबादत करते थे, जो हुसैन की इबादत करके ज़ियारत करते खुदा की इबादत करे उसकी इबादत व्रत नहीं होती। अब नाम हुसैन हर चीज बचाया है। करबला से तारीख अगर उठा के देखें, कदीर से लेके मदीना से लेके जितनी तारीख आप उठा के देखेंगे सब में यही मिलेगा कि नमाज सबसे बुलंद है। का नमाज के साथ साथ हुसैन को भी पैगाम दिया है। इमाम हुसैन कहे के लिए गए थे करबला, उम्मत की इस्लाह के लिए। आप उम्मती है, आप उम्मत है, उम्मत रसूल है। तो हमारी जब हम लोग उम्मत रसूल है तो हमारी इस्लाह के लिए करबला हुसैन गए थे। हम सब की इस्लाह करने के लिए कहा देखो मैं करबला जा रहा हूँ, सिर्फ इसलिए नहीं कि कुर्बानी दे दूंगा, घर लुटा दूंगा, कुर्बानी दूंगा लेकिन खुदा का दीन बचाऊंगा। दीन के लिए चाहे जवान बेटा कुर्बान करना पड़े तो मैं कुर्बान करूंगा। दीन के लिए अगर बहनों की चादर जाए तो चादर राह खुदा में दे दूंगा, लेकिन नाना आपका दीन बचाऊंगा। वो हुसैन है। इमाम हुसैन ने एक पैगाम दिया कि जब भी आप करबला की तमन्ना करिए, जब करबला जाए तो इमाम हुसैन ने फरमाया है, उन लोगों से वसीयत की थी जब कोई जायद करबला है तो उसे 3 दिन तक मेहमान करना और 3 दिन तक उसे खाना भी खिलाना और उसे पानी भी पिलाना। इमाम हुसैन ने चौथे इमाम से वसीयत की थी, ए सैयद सज्जाद जब यहाँ से जाना तो मेरे शियों को मेरा सलाम कह देना, मेरे चाहने वालों को मेरा सलाम कहना, जब वो ठंडा पानी पिए तो मेरी प्यास को याद कर ले। अज़ादारों 4 मुहर्रम से पानी बंद हो गया है, बच्चे अल्लाह तश की सदाएं बुलंद कर रहे हैं। अज़ादारों आलम ये था कि 3 बचा कैसे, माँ अपने बच्चों को जवान बेटे को सजा रही है कि हमारा बेटा कल कुर्बान होगा। बच्चों तुम सुनो, कल की तारीख जब आएगी तो हुसैन से पहले आप कुर्बान हो जाना हुसैन पर, ताकि ये ना कह सके कि माँ गैर थी हमारा बेटा शहीद ना हुआ। जनाब कासिम को समझा रही हूँ मैं फरमा कि बेटा पहले जाके तुम कुर्बान हो जाना। जनाब कासिम आते थे और आके कहते थे चचा जान मुझे इजाज़त कीजिए। तो कहा तुम मेरे भैया हसन की निशानी हो, मैं तुम्हें कैसे इजाज़त दूँ। कामा जान मैं बार बार जाता हूँ, मुझे चचा वापस भेज देते हैं। एक मरतबा जो बाजू में इमाम हसन ने ताबीज़ बांधा था वो ताबीज़ याद आ गया। इमाम की खिदमत में पहुँचे, कहा आप किस लिए आए हो, तुम्हें बार बार मैं खाने में भेज रहा हूँ।
कहा मौला एक चीज देने आया हूँ। कहा क्या है? कहा मेरे बाबा ने मेरे बाजू में एक ताबीज बांधा था, एक खत बांधा था। कहा लीजिए। ताबीज खोला, इमाम को दिया। अभी इमाम ने खोला नहीं, आंखों से लगाया, बोसा दिया, सलाम कहा। ताबीज खुली, खुलने के बाद खत में लिखा था कि जब भी कोई मुश्किल आए भैया हुसैन मेरी तरफ से मेरे बेटे को अपने पर कुर्बान कर देगा। हालादार तारीख बताती कि जनाब कासिम को इमाम हुसैन ने सवाल किया। 13 बरस का सिन है। जनाब कासिम जब मैदान कारजार में पहुंचे हैं तो जंग करना शुरू कर दिया। इस तरह से जंग कर रहे थे कि जंग करते करते फौजों में शोर उठा कि भागो, ये बनी हाशिम का शेर आ गया है। खलबली इतनी मची हुई थी, आपस में टकरा टकरा के बढ़ रहे थे। जवान बनी हाशिम का शेर था, हमला करते जा रहे थे। जनाब कासिम अरज़क नाम का पहलवान था, उसके 4 बेटे थे। जब मुकाबले में जनाब कासिम के आए ना तो जनाब कासिम ने उसने वासले जहन्नम कर दिया। यहाँ तक के अरज़क को भी वासले जहन्नम कर दिया। तारीख बताती है कि एक मरतबा उमर साहब ने देखा कि बड़े बड़े पहलवान कत्ल कर दिए जा रहे। कहा देखो ये बनी हाशिम का शेर है, इसे चारों तरफ से घेर के मारो। अदादार को हुक्म हुआ, अरे जालिमों ने चारों तरफ से हमला कर दिया। अरे हसन का लाल जीन पे समझ न सका। अरे कासिम जब तक कासिम जीन पे थे तो कासिम थे, जब जमीन पे आए तो टुकड़ों में तकसीम हो गए। अज़ादार एक मर्तबा जनाब कासिम ने आवाज दी, ए चचा हमारी मदद को आइए। आज़ादार जो भी शहीद जाता था आखिरी वक्त के लिए मदद के लिए यही पुकारता था, आका हमारी मदद को आइए। जब जनाब कासिम मैदान में आए तो आका नहीं कहा ए चचा जान हमारी मदद को आइए। अब हुसैन और अकबर और अब्बास जब गए मदद के लिए, अदादारो इमाम हुसैन ने आवाज दी, बेटा कासिम आवाज दो। जनाब कासिम की अब कोई आवाज ना आई। अदादारो तारीख बताती है कि इमाम एक बुलंदी पर गए और जाने के बाद एक जुमला का, बेटा कासिम आवाज दो, तुम्हें इमाम वक्त बुला रहा है। इतना सुनना था कि छोटे छोटे टुकड़े हवा में बुलंद हुए, लब्बैक या हुसैन। अज़ादारो जब हुसैन पहुंचे हैं, अरे जालिमों में भगदड़ मची हुई थी, अरे दूर भगाया जालिमों को। और भगाने के बाद जैसी जनाब कासिम के पास पहुंचे हैं, कासिम का लाशा न मिला, छोटे छोटे टुकड़े हो गए थे। अज़ादारो एक गठरी बिछाई और बिछाने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों को चुना और चुनने के बाद जब खैमे की तरफ चले हैं, अज़ादारो जनाब ज़ैनब एक हुजरे में है, उम्मे फरमा एक हुजरे में है। जब लाशा खैमों की तरफ पड़ा है, अब इमाम हुसैन ने जैसी लाश को रखा है, एक मर्तबा ज़ैनब ने सवाल कर लिया, ए भैया हुसैन मेरा बेटा कासिम सलामत है ना? कासिम सलामत है ना? एक मर्तबा हुसैन ने गर्दन को झुका लिया। अज़ादारो जनाब उम्मे फरमा को बुलाया गया। एक मर्तबा जनाब उम्मे फरमा आई, कहा देखो एक मर्तबा अपने बेटे की मैं ज़ियारत करना चाहती हूँ। अज़ादारो जब गठरी से खोला गया, खोलने के बाद जब देखा तो कासिम का चेहरा नजर नहीं आ रहा था। अरे बेटे की लाश इस तरह से पामाल हुई, अरे कासिम का चेहरा नजर न आया। अपने को सजदे में गिराया और दुआ किया, परवरदिगार मेरी कुर्बानी कबूल करना। हुसैन पे मैंने कुर्बान कर दिया, इस कुर्बानी को कबूल फरमाना। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रज़न का कायम तस्लीम हमने वाकना हुसैन या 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 हुसैन।